बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और हिंदुस्तान की तरह हमारे रियासत जम्मू कश्मीर में भी आमतौर पर लोग अपनी ज़ात, बरादरी और कबीले के बारे में काफ़ी ज़्यादा हसास वाक़या हुए हैं। मेरा ताल्लुक़ रावलाकोट पुंछ से है और इस इलाके में जो अक्सरियती कबीला आबाद है उसे सुदन या सुदज़ई कहा जाता है। इस कबीले की इब्तिदा के बारे में मुख्तलिफ़ आरा, थ्योरियाँ और नज़रियात पाए जाते हैं। जिस नज़रिए को सबसे ज़्यादा अवाम में पज़ीराई हासिल है उसके मुताबिक हमारे जद अमजद नवाब जस्सी ख़ान आज से 500 साल पहले अफ़गानिस्तान के इलाके गज़नी से हिजरत के बाद मौजूदा ज़िला सुदनौती के इलाके मंग में आकर आबाद हुए। मंग से थोड़ी दूर एक पहाड़ी मुकाम जिसे अब जस्सी ख़ान के नाम की मुनासिबत से जस्सा पीर भी कहा जाता है, वहाँ पर नवाब साहब की कब्र आज भी मौजूद है। इस राय के मुताबिक मौजूदा ज़िला सुदनौती, बाग, पुंछ और कुटली में आबाद सुदन नवाब जस्सी ख़ान की ही औलाद है। इसके अलावा कुछ दूसरी जो नज़रियात और आरा पाई जाती हैं उनके मुताबिक सुदन जो है वो पहाड़ी राजपूत कबीला है और सूदान और सुदन दरअसल एक ही लोग हैं। इसके अलावा कुछ मुहक्किकीन सुदनों का सिलसिला बरहमनों से जोड़ते हैं और कुछ इन्हें हज़ारा और कोटवार के इलाके में आबाद कबाइल के साथ भी नथी करते हैं। ये मुख्तलिफ नज़रियात तो अपनी जगह पर मौजूद हैं, मगर आमतौर पर जो सुदनों की अक्सरियत है वो अपने आप को अफ़गानिस्तान के सुदज़ई कबीले से ही जोड़ती है। इसके अलावा कोई भी राय आपके लिए काफ़ी मसाइल पैदा कर सकती है। सुदन कबीले की इब्तिदा के बारे में तो बहस चलती रहती है और आगे भी चलेगी, मगर इस कबीले की पिछले 300-400 साल की तारीख़ बहुत से मुस्तनद हवालों के साथ मौजूद है, जिसमें से सबसे अहम वाक़या 1837 में जब पंजाब में महाराजा रंजीत सिंह की हुकूमत थी और जम्मू कश्मीर में उस वक़्त महाराजा के जो इत्तेहादी थे डोगरा गुलाब सिंह की हुकूमत थी। उस वक़्त सुदन कबीले के सरदार शम्स ख़ान ने सिख राज के ख़िलाफ़ बगावत का ऐलान कर दिया। इस बगावत को महाराजा गुलाब सिंह ने पूरी शिद्दत के साथ कुचल दिया और इस दौरान हज़ारों की तादाद में इस कबीले के लोग शहीद हो गए। कहा जाता है कि इस कबीले के 2 लोग जो सरदार शम्स ख़ान के नायब थे, सरदार सब्ज़ अली ख़ान और सरदार मल्ले ख़ान, उनकी ज़िंदा खालें मंग के मुकाम पर खींची गई, जहां एक यादगार आज भी मौजूद है। और इस वाक़े का हवाला महाराजा गुलाब सिंह की खुदनोश गुलाबनामा में भी मौजूद है। 1947 में इसी कबीले के बहुत सारे लोग जो ब्रिटिश आर्मी के तरबियत याफ्ता थे, उन्होंने डोगरों के ख़िलाफ़ जंग आज़ादी में हिस्सा लिया और आज़ाद कश्मीर का एक बड़ा हिस्सा आज़ाद कराने में उनका एक बड़ा अहम किरदार है। आज़ाद कश्मीर के पहले सदर सरदार मोहम्मद इब्राहिम ख़ान का ताल्लुक़ भी इसी कबीले से था। इसके अलावा पाकिस्तान में फ़ौज, अदलिया, सियासत, कारोबार, फ़र्द की ज़िंदगी के हर एक शोबे में इस कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने ग्रां कदर खिदमत से अंजाम दी हैं और बहुत सारे जाने माने लोग इसी कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। ये तो कुछ तारीख़ी हवाले से बात हो गई। अब हम DNA के बारे में बात कर लेते हैं। DNA बुनियादी तौर पर 3 अंग्रेज़ी अल्फाज का मुख़फ़फ़ है जिससे कहते हैं डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। सादा अल्फाज में ये हमारे जिस्म के अंदर एक ऐसा मादा है जिसके ज़रिए से हमारी शनाख्त की जा सकती है। आपने देखा होगा कि अक्सर पाकिस्तान में भी मुजरिमों की शनाख्त के लिए या फिर वल्दियत का पता चलाने के लिए DNA का टेस्ट किया जाता है। DNA जो है उसके अंदर आपकी शक्ल सूरत, आपकी आंखों के रंग, आपके बालों का रंग, आपका मुतवक्को कद, आपको जो मुतवक्को बीमारियाँ लाहिक हो सकती हैं उसके बारे में मालूमात होती है। मगरबी ममालिक में आजकल कुछ कंपनियां हैं जो आपका DNA टेस्ट करती हैं और उसका तजिया करने के बाद आपको एक अंदाज़ा या एस्टिमेट बताया जाता है कि आपके DNA से आपकी नस्ल या आपका ताल्लुक़ किस इलाके से निकलता है। ऐसा ही एक टेस्ट मैंने कुछ अर्सा पहले करवाया है। इस कंपनी ने दुनिया को बुनियादी तौर पर 42 हिस्सों में तकसीम कर रखा है। मिसाल के तौर पर जनूबी एशिया जिसमें पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, हिंदुस्तान, श्रीलंका वगैरह शामिल हैं। इसी तरह से अफ्रीका के कुछ रीजन्स हैं, इंग्लैंड के कुछ रीजन्स हैं। तो मेरे जो DNA के नताइज मुझे मिले हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, मुलाहिज़ा कीजिए।
یہ تو جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں 83.9% جو میرا ڈی این اے ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ میرا تعلق جنوبی ایشیا سے ہے، جس میں تھوڑا سا افغانستان کا حصہ بھی شامل ہے، پاکستان اور ہندوستان کا ایریا شامل ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ جو مختلف جو ہمارے بارے میں جو سدن یا سدزئی کے بارے میں جو مختلف تھیوریاں ہیں وہ ساری کی ساری اس میں ایڈجسٹ ہو سکتی ہیں۔ بدقسمتی سے یہ بہت زیادہ کوئی تفصیلی سطح پہ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ کسی حد تک رف آئیڈیا آپ کو ہو جاتا ہے۔ ڈی این اے کی جو باقی پرسنٹیج ہے 84 کے علاوہ، وہ ذرا حیرت انگیز طور پہ اسکاٹش اور ویلش کچھ حصہ ہے اس میں، اور باقی کچھ بالٹک جو اسٹیٹس ہیں، آذربائیجان، لطفیہ وغیرہ، وہاں سے بھی کوئی تعلق نکل رہا ہے، جو کہ درست بھی ہو سکتا ہے، اور ڈی این اے میں ہو سکتا ہے کہ اس ٹیسٹ میں کوئی چیز ہو جو کہ کوئی اتنی زیادہ پریسائز یا درست نہ ہو۔ میں نے دیکھا ہے کہ کچھ باقی لوگ یہاں ناروے میں ہمارے پاکستانی ہیں جنہوں نے ایسا ہی ٹیسٹ کرایا ہے، اور ان کا بھی تقریباً 80 سے 85% اکثر ساؤتھ ایشیا ہی نکلتا ہے۔ باقی کبھی وہ ایران ترکی کی سائڈ پہ جو باقی کا حصہ ہے، کچھ لوگوں کا سویڈش اور کیا کہتے ہیں اسے اسکینڈینیوین ان کے ڈی این اے کا حصہ بھی ہے، جو کہ بڑا بظاہر مذہب کا خیز لگتا ہے، لیکن تاریخی اعتبار سے کچھ کہنا مشکل ہے۔ مزید کچھ جو دلچسپ معلومات اس ڈی این اے ٹیسٹ سے حاصل ہوئی وہ یہ ہے کہ جو ان کی ڈیٹا بیس ہے جس میں مختلف لوگوں نے ٹیسٹ کرایا ہوا ہے، ان لوگوں کے ساتھ جب یہ میچ کرتے ہیں ہمارا ڈی این اے تو ہماری فیملی یہ مطلب ایک طرح کا ٹری بلڈ کرتے ہیں۔ تو میرے جو قریب تین رشتہ دار دریافت ہوئے ہیں، ان میں سے ایک صاحب آسٹریلیا میں ہیں، ایک انگلینڈ میں ہیں اور ایک ناروے میں ہیں، اور جو ناروے میں ہیں ان کو میں بڑی اچھی طرح سے جانتا ہوں، کیونکہ ان سے کچھ دن پہلے میری بات بھی ہو رہی تھی، ان کا تعلق بھی ہمارے قبیلے سے اور ہمارے علاقے سے ہی ہے۔ مزید آگے جائیں تو ایک اور بندہ جو ہے جس کے نام کا جو مڈل نیم ہے سردار ہے، جس سے مجھے کچھ اندازہ ہو رہا ہے، جو باقی کا نام ہے اس سے بھی مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کا تعلق بھی ہمارے ہی علاقے سے اور ہماری ہی قبیلے سے ہے۔ اور تیسرے یا چوتھے صفحے پہ ایک اور نوجوان 20 سالہ نوجوان یہاں ناروے میں رہتا ہے، اور میں اس کو بھی جانتا ہوں، اور اس کے بھی جو آباء و اجداد ہیں وہ بھی ہماری طرح سدن یا سدوزئی ہیں۔ تو ان لوگوں کو کے ساتھ ڈی این اے کا میچ کرنا محض اتفاق نہیں ہو سکتا، ظاہر سی بات ہے کہ کچھ چیزیں ہماری مشترک ہیں۔ اس کے علاوہ میرے بہت سارے رشتہ دار جو ہیں وہ برطانیہ میں دریافت ہوئے ہیں، جو کہ بالکل ممکن ہے، چونکہ ہمارے علاقے سے کچھ لوگ آج سے 50-60 سال پہلے برطانیہ جا کر آباد ہوئے تھے، اور عین ممکن ہے کہ ان میں سے کچھ لوگوں نے یہ ٹیسٹ بھی کرایا ہو۔ مزید اگر آگے جائیں تو کچھ ہندو جو ہیں، شکلا صاحب اور ایک یہ خاتون ہیں، یہ بھی میرے سے کچھ نہ کچھ میچ کر گئی ہیں میرے ڈی این اے سے۔ اور مزید آگے جائیں تو ایک سویڈش جو فیملی ہے جس کے کچھ لوگ انگلینڈ اور کچھ سویڈن میں ہیں، ان کے ساتھ بھی میرا ڈی این اے کسی حد تک میچ کر رہا ہے۔ اب یہ سارے کے سارے نتائج آپ نے دیکھ لیے، یہ کچھ نتیجہ نکلا، کچھ چیزیں دل کو لگتی ہیں، کچھ بعض عجیب سی لگتی ہیں، مگر یہ جو بھی تھا وقت کے ساتھ ساتھ امید ہے کہ یہ ٹیسٹ جو ہے وہ زیادہ کریکٹ اور درست ہوتا جائے گا۔ یہ تو ہوئی ڈی این اے کی کہانی۔ اب ایک دلچسپ بات میں آپ کو سے شیئر کرتا چلوں کہ دنیا میں موجود جو انسان ہیں ان کا جو ڈی این اے ہے، دنیا کے اندر جو ہر انسان ہے اس کا جو ڈی این اے ہے دوسرے انسان کے ساتھ 99.95% تک ملتا ہے، یعنی کہ ان کے درمیان ایگزیکٹلی یا بالکل ایک جیسا ڈی این اے موجود ہے۔ اس کا مطلب ہے جو باقی فرق ہم سب کی شکل و صورت، رنگ اور ساری چیزوں میں ہے وہ 0.01 یا 0.05% ہے۔ آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسی نسلی برتری اور ان چیزوں کی وجہ سے دنیا میں کتنی زیادہ تباہی، کتنے لوگ، ہزاروں کروڑوں لاکھوں لوگ جو ہے اس وجہ سے قتل ہو گئے، اور آج بھی لوگ جو ہیں وہ نسل کی بنیاد پر اپنے آپ کو باقی لوگوں سے بہتر سمجھتے ہیں۔ میرا یہ خیال یہ ہے کہ اگر آپ ایک قبیلے سے تعلق رکھنے کی وجہ سے کسی سے محبت یا عقیدت رکھتے ہیں، بالکل ویسے ہی جیسے آپ اپنے خاندان کے لوگوں کے ساتھ رکھتے ہیں، تو بہترین بات ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن کسی دوسری نسل کے لوگوں کو کمتر یا گھٹیا سمجھنا جائے، اس کی ایک تو سائنٹیفکلی بھی کوئی ریزن نہیں ہے، اور اخلاقی طور پہ بھی اس کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔